बीआरएस के कारगुजार सदर व सिलसिला एमएलए केटीआर ने तेलंगाना असेंबली इजलास में 6 जमानतों के निफाज को लेकर कांग्रेस हुकूमत को आड़े हाथों लिया। तेलंगाना असेंबली के बजट इजलास के दौरान बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने कांग्रेस हुकूमत पर नुक्ताचीनी की। गवर्नर के खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस के दौरान केटीआर ने याद दिलाया कि गवर्नर ने अपने पहले असेंबली खिताब में कहा था कि 6 जमानतों को कानूनी हैसियत दी गई है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने भी काबीना के पहले इजलास में ही उन्हें कानूनी जमानत देने का वादा किया था, लेकिन 2.5 साल गुजरने के बाद भी एक भी जमानत को कानूनी हैसियत नहीं दी गई। साबिक वजीर केटीआर ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि ये कोई नहीं जानता कि 6 गारंटी वाली फाइलें जिन पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी चार्ज संभालने के फौरन बाद दस्तखत करने वाले थे, कहां चली गई। उन्होंने तंजिया अंदाज में पूछा कि क्या वो फाइलें भी एफएसएल में हाल ही में पेश आए आतिशबाजी के वाक़े में जलकर खाकस्तर हो गई हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत एक खुसूसी तहकीकाती टीम एसआईटी तश्कील दे ताकि गायब होने वाली 6 फाइलों का पता लगाया जा सके। उन्होंने कहा कि हुकूमत आवाम से किए गए वादों को फरामोश करके दीगर मसाइल पर तवज्जो दे रही है। केटीआर ने वाज़ेह किया कि वो बीआरएस की जानिब से असेंबली में प्राइवेट मेंबर बिल मुतारिफ करवाएंगे, जिसमें कांग्रेस की नाकामियों को बेनकाब करने के लिए 6 जमानतों को कानूनी शक्ल देने का मुतालबा किया जाएगा। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो किसानों और ख़वातीन से किए गए हर वादे को पूरा करें। शहर हैदराबाद के मियाँपुर में एक खानगी मिनी बस उलट जाने से कई मुसाफिर जख्मी हो गए। ज़रा ने बताया कि जूली फार्मा की मिनी बस कुकटपल्ली केपीएचबी से गुड्डापोतारम जा रही थी और बस में 10 मुलाजमीन सवार थे। बाचूपल्ली के करीब एक मोड़ पर मिनी बस उलट गई और बस में सफ़र कर रहे मुलाजमीन को चोटें आई। एक शख्स की हालत तशवीशनाक बताई गई है। जख्मियों को इलाज के लिए निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। मियाँपुर पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज़ किया है। पुलिस के मुताबिक तेज़ रफ्तारी की वजह से ये हादसा पेश आया। वो इस मामले की छानबीन कर रही है। रियासती वजीर सीता अक्का ने पेशरो बीआरएस हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि उसने 3000 करोड़ रुपए का सूद रोककर ख़वातीन को धोखा दिया था। मौजूदा कांग्रेस हुकूमत बिला सूद कर्ज़े फराहम कर रही है ताकि 1 करोड़ ख़वातीन को करोड़पति बनाया जा सके। ख़वातीन की बहबूद की वजीर सीता अक्का ने ऐवान में हुकूमत पर झूठे इल्ज़ामात आयद करने पर केटीआर पर तनकीद की। गवर्नर के खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस के दौरान असेंबली में रियासती वजीर सीता अक्का ने कहा कि तेलंगाना कांग्रेस की हुकूमत 1 करोड़ ख़वातीन को करोड़पति बनाने के मकसद के साथ काम कर रही है। उन्होंने कहा कि ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने का एक वाज़ेह हदफ मुकर्रर किया गया है। उन्होंने अपोजिशन पर जोर दिया कि वो एक ज़िम्मेदार जमात के तौर पर हुकूमत के साथ ताउन करें। आदाद व शुमार के साथ ये वजाहत करते हुए कि रियासत भर में ख़वातीन के ग्रोह को अब तक 57,000 करोड़ रुपये के खर्च की मंजूरी दी गई है। सीता अक्का ने केटीआर को मशवरा दिया कि वो हुकूमत की मुतारिफ करवाई गई हर स्कीम का मजाक उड़ाना बंद करे। उन्होंने पेशरो बीआरएस हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि 10 साल से इख्तिदार में रहने वाली बीआरएस वो काम क्यों नहीं कर सकी जो मौजूदा कांग्रेस हुकूमत कर रही है। सीता अक्का ने कहा कि पेशरो बीआरएस हुकूमत ने 3000 करोड़ रुपये का सूद रोककर ख़वातीन के साथ धोखा किया था, लेकिन अब कांग्रेस हुकूमत बिला सूद कर्ज़े फराहम कर रही है। ऐवान असेंबली में बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर की जानिब से ये सवाल करने पर कि 1 करोड़ ख़वातीन को करोड़पति बनाने से $100 ट्रिलियन की मैशियत किस तरह से बनेगी, आईटी मिनिस्टर डी श्रीधर बाबू ने कहा कि हुकूमत का विजन ख़वातीन को माली तौर पर मुस्तहकम बनाना है। तेलंगाना कानून साज असेंबली के बजट इजलास में बीआरएस के कारगुजार सदर वो सिलसिला एमएलए केटीआर ने सवाल किया कि 1 करोड़ ख़वातीन को करोड़पति बनाने से $100 ट्रिलियन की मैशियत किस तरह से बनेगी, कब तक लोगों को गैर हकीकी वादों से गुमराह किया जाएगा। केटीआर के सवाल पर आईटी मिनिस्टर डी श्रीधर बाबू ने कहा कि हुकूमत का विजन ख़वातीन को माली तौर पर मुस्तहकम बनाना है। ख़वातीन की बाइख्तियारियत का मजाक उड़ाना मुनासिब नहीं है। उनका कहना था कि ऐसे वक्त में जब रियासत में ख़वातीन का एतमाद बढ़ रहा है, अपोजिशन कायदीन के इस तरह के तबसरे गैर ज़रूरी हैं।
एसटीएफ ने दिल्ली और गोवा से तेलंगाना लाई गई नॉन ड्यूटी शराब की कई बोतलें जब्त करते हुए एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। हैदराबाद में गैर कानूनी शराब की स्मगलिंग के खिलाफ टास्क फोर्स ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की और एसटीएफ ने दिल्ली और गोवा से लाई गई नॉन ड्यूटी शराब की सैकड़ों बोतलें जब्त कर ली। हवाई अड्डे और रेलवे स्टेशन के करीबी इलाकों में ये कार्रवाई अंजाम दी गई। शमशाबाद एयरपोर्ट पर हवाई जहाज से लाई गई 213 नॉन ड्यूटी शराब की बोतलें जब्त की गई है, जिनकी मालियत तकरीबन 4.2 लाख रुपये बताई गई है। दूसरी जानिब सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर भी कार्रवाई की गई और ट्रेन के जरिए दिल्ली से लाई गई 26 बोतलें बरामद की गई, जिनकी कीमत 52,000 रुपये है। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मुलजिम को भी गिरफ्तार किया है और इस मामले की मजीद तहकीकात जारी है। हुकाम का कहना है कि ये शराब टैक्स चोरी करके दूसरी रियासतों से तेलंगाना मुंतकिल की जा रही थी। स्मगलर्स अब हवाई जहाज और ट्रेनों का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि सिक्योरिटी इदारों की नजरों से बच सके, लेकिन एसटीएफ की मुस्तैदी ने उनके मंसूबों को नाकाम बना दिया। हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड एसेट प्रोटेक्शन एजेंसी ने 1650 करोड़ रुपये मालियती सरकारी अराजी पर दोबारा कब्जा हासिल किया। रंगारेड्डी जिले के शेरलिंगमपल्ली मंडल के कोंडापुर गांव में हाइड्रा ने सेंट्रल पार्क कॉलोनी में एक अवामी पार्क के लिए मख्तस की गई 2 एकड़ अराजी पर दोबारा कब्जा हासिल किया है। बताया जाता है कि सन 1998 में 16 एकड़ अराजी पर 148 प्लॉट्स तैयार किए गए थे और एक पार्क के लिए 2 एकड़ अराजी मख्तस की गई थी। म्युनिसिपल हुकाम ने माजी में अराजी की हदबंदी की थी और बाउंड्री वॉल भी तामीर की गई थी, लेकिन कुछ लोगों ने वहां पर कब्जा करने की कोशिशें जारी रखी। बताया जाता है कि न सिर्फ गैर कानूनी तौर पर कब्जा किया गया बल्कि एतराज़ करने वाले रिहायशियों को धमकियां भी दी गई। अवामी शिकायत के प्लेटफॉर्म के जरिए शिकायत मौसूल होने पर हाइड्रा ने रेवेन्यू और जीएचएमसी के अहदेदारों के साथ मिलकर वहां का मुआयना किया और उसके बाद फिर गैर कानूनी तामीरात को मसमार कर दिया। एजेंसी ने 2 एकड़ रकबे पर बाड़ भी लगाई है और वाज़े तौर पर पार्कलैंड के तौर पर निशानजद साइन बोर्ड्स भी लगा दिए गए हैं। दूसरी जानिब प्रगति नगर में भी 9 एकड़ सरकारी अराजी का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। शहर हैदराबाद में फुट ओवर ब्रिज की नाक़स तामीर की वजह से कंटेनर ट्रक और भारी गाड़ियां वहां से गुजर नहीं पा रही हैं। अवाम के पैसे से तामीर किए गए फुट ओवर ब्रिज को गिराए जाने का इम्कान है। आलमी शहर हैदराबाद में मजलिस की हिमायत याफ्ता कांग्रेस हुकूमत के इंजीनियर ने एक कारनामा अंजाम दिया है। शहर के मसरूफ तरीन इलाके में एक ऐसा फुट ओवर ब्रिज तामीर किया गया है जिसकी तामीर इंतहाई नाक़स तरीके से की गई है। कंटेनर ट्रक और भारी गाड़ियां उसके नीचे से गुजर नहीं पा रही हैं और अब ये कहा जा रहा है कि फुट ओवर ब्रिज को मुनहदम कर दिया जाएगा। सवाल ये उठता है कि अवाम के पैसे और वसाइल के ज़िया की जिम्मेदारी कौन लेगा। इतने अहम रास्ते पर इस तरह के नाक़स डिज़ाइन की मंजूरी क्यों दी गई थी। रियासती वजीर कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने ऐवान असम्बली में कहा कि हुकूमत ने महालक्ष्मी स्कीम के लिए आरटीसी को 11,000 करोड़ रुपये अदा किए हैं। तेलंगाना कानून साज असम्बली में भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर केटीआर की जानिब से हुकूमत पर नुक्ताचीनी करने और हुकूमत से सवालात करने पर रियासती वजीर कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। उन्होंने केटीआर के किए गए सवालों के जवाब में कहा कि हुकूमत ने महालक्ष्मी स्कीम के लिए आरटीसी को 11,000 करोड़ रुपये अदा किए हैं और अब तक 278 करोड़ ख़वातीन ने आरटीसी बसों में मुफ्त सफ़र किया है। कांग्रेस लीडर जीवन रेड्डी ने 10 मुनहरफ एमएलएस को पार्टी में मदाखलत करने से रोकने के लिए उन्हें पार्टी से निकाल देने का मुतालबा किया है। कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा जीवन रेड्डी ने जगतियाल में मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं लगता कि पार्टी बदलने से कुछ होगा, ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि उन्हें अपने मसले का कोई हल नहीं मिल रहा है। उनका मसला तभी हल हो सकता है जब मुनहरिफ अरकान असम्बली को कांग्रेस पार्टी से निकाल दिया जाए। उन्होंने कहा कि मुनहरफ अरकान असम्बली को कांग्रेस पार्टी के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। वो अब भी कांग्रेस पार्टी से वाबस्ता हैं और अगर वो पार्टी तब्दील करते हैं तो उसकी वजह एमएलए संजय कुमार होंगे। उन्होंने कहा कि पार्टी बदलने की वजह भी कांग्रेस हाई कमान है। उन्होंने 6 गारंटी स्कीमात में से कुछ पर ही अमल दरामद करने का
ذکر کرتے ہوئے کہا کہ بعض ضمانتوں پر عمل درآمد نہیں ہوا ہے، کسانوں کو ریتو بھروسہ فراہم کرنے میں بھی تاخیر ہو رہی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ سابق وزیر جیون ریڈی پچھلے کچھ دنوں سے کانگریس پارٹی کے امور سے دوری اختیار کیے ہوئے ہیں اور وہ مقامی ایم ایل اے سنجے کمار کے کانگریس میں شامل ہونے کی مخالفت کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے جگتیال کانگریس میں گروہی سیاست چل رہی ہے اور اسی وجہ سے جیون ریڈی پارٹی بدلنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ تلنگانہ مہیلا کانگریس کی صدر کے طور پر اپنی میعاد پوری کرنے والی ایم سنیتا راؤ نے کہا کہ وہ کانگریس پارٹی، مہیلا کانگریس اور مشترک کمیشن سے ہمیشہ وابستہ رہیں گی۔ مہیلا کانگریس کی ریاستی صدر کے طور پر ایم سنیتا راؤ نے اپنی 5 سالہ مدت پوری کر لی ہے۔ اپنے عہدے کے 5 سال مکمل ہونے پر انہوں نے کہا کہ وہ سبھی کا شکریہ ادا کرتی ہیں۔ یہ سفر ان کے لیے انتہائی یادگار رہا اور انہوں نے کانگریس پارٹی کے نظریے کو فخر کے ساتھ آگے بڑھانے اور مہیلا کانگریس کے ذریعے خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے انتھک محنت کی اور سب کے ساتھ مل کر مختلف چیلنجز کا سامنا کیا۔ فتوحات کا جشن بھی منایا گیا اور ہر جدوجہد میں مہیلا کانگریس آگے رہی۔ انہوں نے کہا کہ مہیلا کانگریس کی کارکنان نے جو پیار دکھایا ہے وہ واقعی انہیں ہمیشہ یاد رہے گا اور انہیں اب یہ احساس ہو رہا ہے کہ سیاست صرف قیادت سے جڑی نہیں ہے بلکہ یہ اعتماد، رشتوں اور خاندانی بندھنوں کا نام ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ ان کی 5 سالہ مدت اب ختم ہو رہی ہے لیکن کانگریس پارٹی، مہیلا کانگریس اور مشترکہ مشن کے ساتھ ان کی وابستگی اٹل رہے گی۔ کاکتیہ یونیورسٹی میں پڑھنے والی ایک طالبہ نے چوری کا الزام لگانے پر دل برداشتہ ہو کر خودکشی کی کوشش کی۔ دوران علاج طالبہ کی موت ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ کھمم ضلع کے ایروپلم منڈل کے بنی گنڈلا پاڈو گاؤں کی رہنے والی 20 سالہ سری ودیا کاکتیہ یونیورسٹی میں 5 سالہ انٹیگریٹڈ کیمسٹری پروگرام میں سال دوم کی طالبہ تھی۔ وہ پدمکشی ہاسٹل کے بی بلاک میں رہ رہی تھی اور کچھ سینئر طالبات کے ساتھ اس کا جھگڑا ہوا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ سری ودیا کے خلاف یونیورسٹی پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی تھی جس میں اس پر لیپ ٹاپ اور سونے کے زیورات چرانے کا الزام لگایا گیا تھا، جس کے بعد پولیس نے سری ودیا کے والدین کو اطلاع دی اور چوری کی گئی اشیاء کا معاوضہ ادا کرنے کو کہا۔ پولیس کی تحقیقات کے بعد اس کی ماں اسے اپنے دادی کے گھر لے گئی جو کہ NTR ضلع آندھرا پردیش کے ایک گاؤں میں واقع ہے۔ الزامات سے پریشان ہو کر سری ودیا نے چوہے مار دوا کھا کر خودکشی کی کوشش کی۔ اس نے ایک ویڈیو ریکارڈنگ میں یہ بتایا کہ اس کے ساتھی طالب علموں نے اس پر جسمانی حملہ کیا تھا۔ حیدرآباد کے نمس اسپتال میں 7 مارچ سے زیر علاج 20 سالہ طالبہ فوت ہو گئی۔ اس کے والدین نے مدیرہ پولیس اسٹیشن میں اس واقعے کی شکایت درج کروائی ہے۔ LB نگر علاقے میں پولیس نے ایک خفیہ طور پر چلائے جانے والے غیر قانونی حقہ سینٹر پر دھاوا کرتے ہوئے 38 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق یہ حقہ سینٹر راجیو گاندھی نگر میں LB نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں کام کر رہا تھا۔ دھاوے کے دوران مختلف حقہ فلیورز اور متعلقہ سامان ضبط کر لیا گیا۔ حقہ سینٹر کے مالکین ساگر اور موہن فرار بتائے جا رہے ہیں۔ یہ کارروائی LB نگر کے ACP کرشنیا کی نگرانی میں انجام دی گئی۔ فلک نما پیلس کے قریب ایک فرنیچر کی دکان میں اچانک بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی جس سے مقامی افراد میں خوف دیکھا گیا کیونکہ قریب میں ہی انڈین گیس کا گودام موجود ہے۔ فائر بریگیڈ کی کئی گاڑیاں اطلاع ملتے ہی وہاں پہنچی اور کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کافی مالی نقصان ہوا۔ اس واقعے میں کسی کے جانی نقصان ہونے یا پھر کسی کے جھلسنے کی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ شارٹ سرکٹ آگ لگنے کی اہم وجہ ہے۔ تلنگانہ BJP کے صدر رام چندر راؤ نے ایک دعوت افطار میں شرکت کی۔ انہوں نے اس موقع پر تمام کو رمضان کی مبارکباد بھی پیش کی۔ BRS کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے گورنر کے خطاب کے سلسلے میں 6 انتخابی ضمانتوں سے متعلق فائل کے لاپتہ ہونے پر سوال اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اپنے عہدے کا حلف لینے کے بعد سب سے پہلے اسی فائل پر دستخط کیے تھے، مگر اب وہ فائل کہاں ہے؟ کیا وہ FSL میں
پیش آئے آتشزدگی کے واقعے میں تباہ ہو گئی ہے۔ کے ٹی آر نے راہل گاندھی کے اس وعدے کا بھی حوالہ دیا کہ کابینہ کے پہلے اجلاس میں ان ضمانتوں کو قانونی حیثیت دی جائے گی۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس لاپتہ فائل کی بازیابی کے لیے خصوصی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی جائے۔ ملاردوپلی پولیس نے غیر معیاری اور ملاوٹی اشیاء خوردنوش تیار کرنے اور فروخت کرنے کے الزام میں 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ سبحان کالونی اور لکشمی گوڑا میں کیے گئے دھاووں کے دوران پولیس نے ایکسپائرڈ فلیورز، مصنوعی رنگ اور تقریباً 1.1 لاکھ روپے مالیت کے 98 ڈبے ضبط کیے جو موتی چور لڈو کے ہیں۔ ملزمین کے خلاف متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت اور جناب اکبرالدین اویسی قائد مجلس مقننہ پارٹی کی قیادت میں یاقوت پورے کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے ایس آر ٹی کالونی، رین بازار ڈویژن اور مختلف مقامات پر رمضان تحائف تقسیم کیے۔ کمشنر جی ایچ ایم سی آر وی کرنن نے حیدرآباد کو مکمل طور پر صاف ستھرا شہر بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے جوبلی ہلز سرکل کے تحت دین دیال نگر، فلم نگر، ونائک نگر اور لوٹس پارک علاقوں کا اچانک دورہ کیا اور صفائی سے متعلق جاری کاموں کا زمینی سطح پر جائزہ لیا۔ کمشنر نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ صفائی کے کاموں کو مؤثر طریقے سے انجام دیا جائے۔ انہوں نے گاربیج ولنریبل پوائنٹس کے خاتمے پر خصوصی توجہ دینے اور تعمیراتی ملبے کو کہیں بھی جمع نہ ہونے دینے کی ہدایت دی۔ انہوں نے مزید کہا کہ سڑکوں، اندرونی راستوں، پارکوں، جھیلوں اور سرکاری دفاتر کو صاف رکھنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ حیدرا نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ پلاٹس یا ہاؤس سائٹس خریدنے سے پہلے تمام تفصیلات کی اچھی طرح جانچ کر لی جائے۔ پرجاوانی کے ذریعے موصول ہونے والی کئی شکایات کے بعد یہ انتباہ جاری کیا گیا۔ خریداروں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ جھیلوں کے ایف ٹی ایل حدود، لے آؤٹ منظوری اور گیٹڈ کمیونٹیز کی اجازت ناموں کی تصدیق ضرور کر لیں۔ کمشنر اے وی رنگناتھ نے پیر کے روز 48 شکایات کا سیٹلائٹ تصاویر کے ذریعے جائزہ لیا اور زمین کے تنازعات، جھیلوں کی آلودگی اور پارکوں پر غیر مجاز قبضوں جیسے مسائل کے حل کی ہدایت دی۔ سدھی پیٹ ضلع کے بھومپلی منڈل کے اینوگورتی اور بوپا پور دیہات میں کل ژالہ باری کے باعث فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ اس غیر موسمی بارش اور ژالہ باری سے کسانوں کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑا، جس کے باعث وہ شدید پریشانی میں مبتلا ہیں۔ بی آر ایس پارٹی نے بنجارہ ہلز میں واقع تلنگانہ بھون میں ایک شاندار دعوت افطار کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس حکومت ریاست میں اقلیتوں سے کیے گئے وعدے پورے کرنے میں ناکام رہی۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی اجلاس کے دوران وعدوں کے سلسلے میں حکومت سے جواب طلب کیا جائے گا۔ حیدرا نے مختلف علاقوں میں کارروائی کرتے ہوئے تقریباً 1650 کروڑ روپے مالیت کی 11 ایکڑ اراضی کو قبضوں سے پاک کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق رنگا ریڈی ضلع کے سری لنگم پلی منڈل کے کونڈا پور علاقے میں سینٹرل پارک کالونی میں پارک کے لیے تقریباً 2 ایکڑ اراضی مختص کی گئی تھی، جس پر قبضے کی کوشش کی گئی۔ ان کوششوں کو حیدرا کے حکام نے ناکام بنا دیا۔ حیدرا نے وہاں پہنچ کر عارضی ڈھانچوں کو ہٹا دیا اور اراضی کے اطراف باڑ لگا کر اسے پارک کی زمین کے طور پر نشان زد کر دیا۔ اسی طرح پرگتی نگر علاقے میں مختلف علاقوں میں 5 ایکڑ شمشان گھاٹ اور دیگر علاقوں کی اراضی کو بھی قبضے سے پاک کرتے ہوئے جملہ 9 ایکڑ اراضی کے گرد فینسنگ کر دی گئی۔ ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر تلک ورما نے ٹی20 ورلڈ کپ 2026 میں ہندوستان کی کامیابی کے بعد وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے جوبلی ہلز میں واقع ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ نے تلک ورما کو تاریخی فتح میں اہم کردار ادا کرنے پر مبارکباد پیش کی اور انہیں تہنیت دی۔ اس موقع پر وزراء اور دیگر اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے۔ گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجا سنگھ نے اسمبلی کے احاطے میں بی جے پی لیجسلیچر پارٹی کے دفتر میں پارٹی ارکان کے ساتھ اجلاس میں شرکت کی۔ اطلاعات کے مطابق ان کی بی جے پی میں واپسی کا معاملہ جلد طے ہونے کا امکان ہے۔ اس دوران پارٹی کی پالیسیوں اور فیصلوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ راجا سنگھ نے اپنے بارے میں گردش کرنے والی خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی ان کا گھر ہے اور جب وہ چاہیں آ جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ مودی، امت شاہ اور یوگی آدتیہ ناتھ کے لیے کام کریں گے۔
वजीर रेवेन्यू पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने दीगर वज़रा श्रीधर बाबू, मोहम्मद अजहरुद्दीन और पूनम प्रभाकर के साथ क्यूर रीजन में इंद्रम्मा हाउसिंग और 2 BHK के मकानात का जायजा लिया। ये जायजा इजलास हैदराबाद, रंगारेड्डी, संगारेड्डी और मेडचल मलकाजगिरी अजला पर मुश्तमिल इलाकों के सिलसिले में मुनक़िद किया गया। वज़ीर मौसूफ ने हुक्काम को हिदायत दी कि मुस्तहिक़ अफराद के इंतखाब में मुकम्मल शफ़ाफ़ियत को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने 2 BHK के मकानात के सिलसिले में नोटिस जारी करने का हुक्म दिया जो अपने मकानात में क़याम पजीर नहीं हैं और 30 अप्रैल तक जवाब न देने की सूरत में ऐसे मकानात मुस्तहिक़ अफराद को दोबारा अलॉट किए जाएंगे। उन्होंने कॉलोनियों में बुनियादी सहूलियात फराहम करने और 22,000 मकानात में तरजीही बुनियादों पर बरक़ी के मीटर नस्ब करने की भी हिदायत दी। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक बहाली मरकज़ पर फ़िज़ाई हमला किया जिसके नतीजे में 400 अफराद हलाक और 250 अफराद ज़ख्मी हो गए। तालिबान हुकूमत ने इस हमले की शदीद मज़म्मत करते हुए इसे इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म करार दिया। ताहम पाकिस्तान ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि किसी भी दवाख़ाने को निशाना नहीं बनाया गया। दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी गुज़िश्ता 3 हफ़्तों से बरकरार है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,